कैमरा ना घुमाना भाई, कैमरे को के साथ नहीं खेलना भाई। शाहजेब साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह यारी साहब, क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह ताला आपको सलामती दे। अच्छा अल्लाह यारी साहब, मैंने अभी आपकी डिबेट देखी है वो अकीदत तौहीद के हवाले से, तो जी, मुझे जी, मतलब कि बहुत मतलब कि खुशी हुई है और मेरा एक पर्सपेक्टिव ही पूरा मतलब चेंज हो गया। तो जी, साथ-साथ जैसे ही मैं आपका वो देख रहा था ना, डिबेट देख रहा था, तो साथ-साथ मैंने यूट्यूब पे मतलब थोड़ा सर्च वगैरह कर रहा था कि आपके जो शिया उलमा हैं, जो हमारे मोअतबर शिया उलमा हैं, उनके हवाले से उनको मैं जी। देख रहा था। तो बार-बार ना वो अपनी स्पीच के अंदर एक चीज़ को बड़ा स्पेसिफिक कर रहे थे कि इन आँखों से अल्लाह का दीदार नहीं होगा, इन आँखों से अल्लाह का दीदार नहीं होगा। वो बार-बार इस चीज़ को स्पेसिफिक मतलब अहले शियों के यहाँ ये अकीदा है कि इन आँखों से नहीं होगा और मतलब दिल की आँखों से हो सकता ये है अल्लाह। साले और शिया मौलवी, ये सूफी हैं अक्सर। ये अपना तौहीद लेते हैं सूफियों से। ये आपके शिया मौलवी जो हैं, ये मलऊन है। ये शिया अवाम को में से, ये शिया को शिया नहीं कहना चाहिए। ये शिया अवाम जो है, इन्हीं उलमा के पैरोकार है। ये अहले बैत हुँ, अलैहिस्सलाम से उलमा तौहीद तो नहीं लेते ना। बहुत सारी, बहुत बड़ी तादाद इनकी ये लेते हैं सूफियों से। खुमैनी साहब का जी। अकीदा है कि अल्लाह का दीदार होता है। खुमैनी साहब का एक उस्ताद है, उसका नाम है मिर्जा जवाद तबरीजी। मिर्जा हुँ, जवाद तबरीजी, उसकी किताब है लिकाउल्लाह, अल्लाह से मुलाकात। उसमें वो यही सूफियों के अल्लाह से मुलाकात होगी, मुलाकात साबित करने की कोशिश करते। तो वो अल्लाह ताला के मुशाहिदा दीदार के लायक के कायल हैं। वो इन आंखों से नहीं, वो किसी किसी या वो तो उनका असल मुद्दा नहीं पता चलता ना। वो अपनी जी। तकैये की वजह से अपनी बात खुलकर नहीं कहते हैं। कहते हैं मुलाकात होगी। अब ये मुलाकात होगी, ये इन आंखों से नहीं होगी, आंखें बदल जाएंगी, किस तरह है, इस तरह है, या मसलन कोई और चीज़ है, वो बयान नहीं करते। बहरहाल ये शिया मौली हजरात ये इस मसले में बड़े गुमराह हैं। अल्लाह ताला देख, अल्लाह ताला कोई मादी चीज़ है ही नहीं, ना उससे मुलाकात होगी। लिकाउल्लाह से मुराद मौत है, जो अहादीस में आए ना, लिकाउल्लाह यह मौत है। और ये मुझसे मुराद रोज़ क़यामत है कि जब इंसान को हिसाब किताब के लिए लेके जाया जाएगा। अल्लाह ताला से कोई मुलाकात नहीं होनी। अल्लाह ताला नज़र आने वाली चीज़ ही नहीं है। जो चीज़ नज़र आएगी जी, वो अल्लाह हो ही नहीं सकता। समझ में आई ना बात आपको? हुँ। जी। अच्छा एक और चीज़, सूरत यूनिस की आयत नंबर 26 है कि अल्लाह ताला हुँ। फरमाते हैं कि जो नेकोकार हैं, अल्लाह उन्हें बेहतर अजर देगा और कुछ बढ़ के भी देगा। इस पे जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का जो मतलब कि मौक़िफ़ है, वो ये कहते हैं कि ये जो कुछ बढ़ के देना है ना, ये अल्लाह का दीदार होगा। अगर अल्लाह ने कह दिया कि मैं उनको अजर अज़ीम दूँगा, तो इसके बाद कुछ बढ़ के देना इस ये क्या बात तो ये शो बुत कर रहा है? परस्त है ना, ये बुत परस्त है। ये उस शख्स का अकीदा है जो अल्लाह को मखलूक की तरह समझता है, एक बुत की तरह ना। वो एक बुत है, मुजस्समा है, या चलता फिरता कोई हैवान है। उसकी दीदार नसीब, वो देखेंगे कि भाई ये हमारा रब है, ये जा रहा है भाई, इधर बैठा है, सफ़ेद कपड़े हैं, लंबे दाढ़ी हैं, पता नहीं क्या, किसी वो होता है ना कोई भूत की तरह। ये उस शख्स का अकीदा है जो अल्लाह का मुनकिर है, जो मुशरिक है, जो बुत परस्त है। ये सब, ये मिस्त्री मोहम्मद अली मिर्ज़ा ये वहाबी है। ये वहाबी है और ये रोयत का कायल है और जिस्मानियत तजसीम का कायल है। और इसका अकीदा यही है। ये बिल्कुल पक्का शिर्क है और ये सब मुसलमानों के नज़दीक, मैंने आज दिखाया ना, ये सब मुसलमानों के हुँ, नज़दीक जी। ये अकीदा शिरकिया। उससे उससे मातुरीदिया अशायरा कैसे जान छुड़ाते हैं भाई? अशायरा मातुरीदिया रोयत के मसले में, वो तो उनके पास हदीस है कि अल्लाह नज़र आएगा ना। वो कहते हैं कि अल्लाह सामने नहीं होगा लेकिन नज़र आएगा। यानी अल्लाह हमारी आँखों में एक ऐसी चीज़ ख़ल्क़ कर देगा, रोयत ख़ल्क़ कर देगा। वो सामने कुछ भी नहीं है। सामने अल्लाह, यानी अल्लाह सामने नहीं होता, अल्लाह ना सामने, ना पीछे, ना किसी जगह नहीं, लेकिन आपको नज़र आएगा। जी। उनका ये अकीदा अच्छ मातुरीदिया जी। अशाइरा अब किसको, हाँ, क्योंकि वो तो उनके बुखारी ने उनके गले में लानत की तोक तो डाल दिया ना कि अल्लाह नज़र आएगा। उससे तो जान नहीं छुड़ा सकते कि अल्लाह नज़र। अब वो दूसरी जानिब से वो अल्लाह जिस्म ही नहीं है, अल्लाह मकान पे नहीं है, जिहत में नहीं है, डायरेक्शन में नहीं है, जी, तो नज़र कैसे आएगा? हाँ, उससे उसके बाद उनके लंबी-लंबी कहानियाँ हैं कि भई ये जो देखना है ना, देखना इसके लिए सामने होना शर्त ही नहीं है। जी, इसके लिए सामने होना शर्त ही, जी। जिस्म शर्त ही नहीं है। हाँ, उसका अच्छा उससे फिर ये क्या तस्रीह करते हैं? कहते हैं हो सकता है एक शख्स अंधा हो और वो चाइना में हो और उसको यूरोप में रात की तारीकी आ जाए। जुएँ समझते हैं ना? जुएँ जो हशरात होते जी, हैं। ठीक है? यानी क्योंकि रोयत के लिए ना आँख की ज़रूरत है, रोयत के लिए ना सामने होने की ज़रूरत है, रोयत के लिए ना किसी डायरेक्शन में होने की ज़रूरत है। हो सकता है तुम चाइना में हो, मशरिक में हो, एक शख्स अंधा है, वो बिल्कुल रात की तारीकी में किसी कमरे में बंद है। यूरोप में देखे किसको?
یورپ میں دیکھے جو بالکل وہ جوئیں بھی حشرات اس کو نظر آ جائیں. اور جی کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں ابھی ہو سکتا ہے ہمارے سامنے یہاں جہاں ہم بیٹھے ہیں ہمارے سامنے بہت بلند بلند پہاڑیں ہوں. کراچی میں مثلا بہت کوئی ہمالیہ سے بھی بلند پہاڑ ہو جو کسی کو نظر نہیں آ رہا. اچھا کیونکہ ایک اور رویت جو ہے اچھا اللہ کا ابھی کام ہے. رویت کس کا کام ہے؟ جی دیکھنا کس اللہ نے اگر دکھا دیا تو نظر آ جاتا. اللہ نے نہیں دکھایا تو نظر نہیں. یعنی ہو سکتا ہے کہ آپ کراچی میں ہوں, ابھی کراچی میں ابھی تک یہ پہاڑیں کسی کو نظر نہیں آئے. کہ کراچی میں ایسے پہاڑ ہوں جو کوہ ہمالیہ سے بھی بلند ہے, اس میں ایسے آبشاریں ہوں, ایسے دریا بہتی دریائیں ہوں, ندیاں ہوں, اس میں پھورے رہتی ہوں, وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا جی. یہ بالکل ممکن ہے جی, کیونکہ رویت کے اچھا لیے سامنے ہونا شرط ہی نہیں ہے جی. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ جی سمجھ آ گیا. اچھا ایک اور وہ یہ اپنی اشاعرہ کا عقیدہ ہے رویت میں. جی اپنی ویڈیو میں وہ نا اہل تشیعوں کو کہہ رہے تھے پکی, وہ جو یوز کرتے ہیں ورڈ, کہہ رہے ہیں یہ اہل تشیعوں کو پکی ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ ہیں لیکن وہ اس کیفیت کے نہیں جنہیں ہمیں جس کو ہم معلوم کر سکیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اہل تشیعوں کو پکی ہے کہ ان سے کہو کہ هو الحی القیوم پہ یہ کیوں نہیں ڈسکس کرتے اللہ کی زندگی کے بارے میں. جب ہاتھ آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہے ہی نہیں, جب زندگی آتی ہے تو یہ کہیں گے کہ بھائی وہ ہے. اللہ تعالیٰ یہ سمجھتا ہے. دیکھو بالکل بالکل ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جو چیز دیکھیں, جو چیز اگر اس کے ہاتھ نہیں ہے, اس کا پیر نہیں ہے, جسم نہیں ڈالے, وہ ہوتا ہی نہیں, اس کا وجود ہی ناممکن ہے. یہ ابن تیمیہ اپنی مختلف کتابوں میں لکھتا ہے, ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں یعنی اللہ تعالیٰ قادر ہے, اللہ تعالیٰ حی ہے, اللہ تعالیٰ حیات ہے, حیات رکھتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہماری طرح کوئی جانور ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز علم رکھتا ہے اور جو چیز اختیار رکھتا ہے, اپنے اختیار سے کرتا ہے, اپنے اختیار سے, اپنے چوائس سے نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا. ترک بھی کرتا ہے اپنے اختیار سے, کرتا بھی اپنے اختیار سے, اور اس کا علم بھی ہے. یہ صفات صرف حی کے ہو سکتے ہیں, یہ صفات صرف حی کے ہو سکتے ہیں. اس کے حیات کا یہ مطلب نہیں اس کے اعضاء بھی ہیں. یہ صرف میرا عقیدہ نہیں, صرف شیعوں کا عقیدہ نہیں, یہ سب اہل اسلام کا عقیدہ ہے. سب جی اہل سنت, جتنے اہل سنت کے طوائف ہیں, اشعری, ماتوریدی, مالکی, سب مالکیوں کا. مالکی میں کوئی وہابی ہے نہیں. حنابلہ کے جو فضلاء عالم ہیں وہ سب اشعری ہیں. حنابلہ کے جی جو وہ نچلے گٹھیا قسم کے مولوی ہیں وہ وہابی ہیں. اور سب احناف کا, اور سب شوافع کا یہی عقیدہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. جی ہاں, اچھا ٹھیک ہے. تو شیعوں کو اگر وہ چاہتا ہے نا آ کے مجھ سے گفتگو کرے 2 منٹ کے لیے, وہ کب سے چھپا ہوا ہے. شیعوں کو پکی ہے اچھا تو شیعوں سے تو نا گفتگو کیوں نہیں کرتا مستری صاحب؟ شیعوں کو پکی دیتے ہو تو یہ شیعوں کا یہ ادھر میں بیٹھا ہوں کئی سالوں سے, آپ کو دعوت بھیجی ہے, شرم کرو جی بغیرت. جی سر وہ بولیں. جی وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ اہل تشیع جو ہے نا اللہ اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کہتے ہیں, تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ یہ نماز میں اتحیات میں یہ پورا کیوں نہیں بولتے علی ولی اللہ اینڈ پہ جا کے, محمد رسول اللہ پہ جا کے خاموش کیوں ہو جاتے ہیں؟ بولتے ہیں بولنا چاہیے, ہم نہیں کہتے نہیں بولتے. وہ کہتے ہیں کہ کیوں؟ ان کے اہل تشیع علماء نے بدعت کہہ کے اس کو فتویٰ دیا ہوا علماء اس نے پہ کہا, کہ علماء نے کہا, وہ سب اہل بیت علیہ السلام نے نہیں بولا, مجتہدین نے بولا ہے. جی بالکل صحیح, مجتہدین کا ہم فالو نہیں کرتے, اہل بیت علیہ السلام کی فالو کرتے. جی جی اچھا اگر اللہ یاری صاحب اگر یا علی مدد کوئی عقیدہ تھا تو مولا علی علیہ السلام ظاہری بات ہے انبیاء کے بعد فوراً اہل بیت کا نمبر آتا ہے, مطلب کہ اہل بیت سے آتے ہیں, تو ہم لوگ یا رسول اللہ مدد کیوں نہیں کہتے, یا علی مدد پہ کیوں فوکس کہنا کرتے ہیں؟ چاہیے, اور بالکل مولا علی کہنا نے چاہیے, کبھی بالکل کہنا چاہیے یا رسول اللہ. کتنے ہماری کتابوں میں ہیں, یا محمد یا علی یا علی یا محمد اکفیانی فینکما کافیان ونصرانی فینکما ناصران. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے توسل کرنا, استغاثہ کرنا بہترین کام ہے. امام زمانہ علیہ السلام کی حدیث میں ہے, ایک شخص تھا, اس امام زمانہ علیہ السلام نے اس کو جو دعا سکھائی ہے نا, وہ بہت مشکلات میں, شدائد میں بہت مفید ہے. اس میں یہی جملہ ہے, یا محمد یا علی یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہے. اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سر, اللہ آپ کو جزائے خیر, اللہ آپ کو عزت.